नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। मेरे मुअज़्ज़िज़ सामिईन और मुअज़्ज़िज़ सामिआत, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान अबू मुहम्मद। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज मैं आपको जो अमल बताने जा रहा हूँ, जो वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ, ये एक बहुत बड़े अल्लाह वाले और बुज़ुर्गों का बताया हुआ इंतहाई ताकतवर, इंतहाई मुजर्रब और इंतहाई मुअस्सिर वजीफ़ा है। वल्लाह वाले फरमाते हैं कि अगर जादू टोने की वजह से कोई इंसान किसी बीमारी में मुब्तला हो जाता है और वो बीमारी डॉक्टर्स की शनाख्त में नहीं आती और वो बहुत पुरानी बीमारी हो चुकी है, इस अमल की बरकत से वो बीमारी भी ख़त्म हो जाएगी। और ये ऐसा ताकतवर तरीन अमल है और इतना मुअस्सिर कुन अमल है कि आप इस अमल को करेंगे तो सिर्फ़ और सिर्फ 5 दिनों के अंदर आपका किसी भी किस्म का जादू है, काला नीला पीला कोई भी आप पर जादू है, इंशाअल्लाह 5 दिनों में जादू जड़ से ख़त्म हो जाएगा। और इस अमल को कर लेने के बाद न आपको किसी आमिल के पास जाने की नौबत आएगी और ना ही पैसे बर्बाद करने की नौबत आएगी। और ये अमल ऐसा तीर बहदफ अमल है जो सीधा निशाने पर लगता है और यकीन जाने जादू करने वाला हैरान और परेशान रह जाएगा। अगर जादू टोने की वजह से घर में कोई मुसीबत है या जिस्मानी तौर पर बीमारियां हैं या घर में जिन्नात और आसेब के एतबार से हवाले से किसी किस्म के कोई मसाइल हैं, इंशाअल्लाह 5 दिन ये अमल करें, इंशाअल्लाह जड़ से ख़त्म हो जाएगी। और आइए मैं आपको ये अमल बताता हूँ। और अमल बताने से पहले एक बहुत अहम आपसे बात करता हूँ कि आप जो भी अमल करने जा रहे हैं उसको पहले आप अच्छे तरीके से समझा करें। जो अमल आपको बताया जा रहा है उसको आप बार बार सुनें, उसको बार बार सुनें ताकि आपको वो बात समझ आ जाए कि जो मैं अमल करने लगा हूँ या अमल करने लगी हूँ कि वो अमल को करना कैसे है, अमल को करने का तरीक़ा कैसे है। जब आप अच्छे तरीके से अमल करने का तरीक़ा समझ जाएंगे फिर आपका मकसद हासिल होगा, फिर आपका मतलूब आपको मिलेगा। अगर आप अमल करने का तरीक़ा अच्छे तरीके से समझेंगे नहीं, आप उस तरीके पर अमल नहीं कर सकेंगे, उसके बाद आपकी मेहनत भी ज़ाय होगी और आपका मकसद, आपका मतलूब भी आपको हासिल नहीं होगा। तो आइए आपको अमल बताता हूँ, तवज्जो के साथ सुनें। सबसे पहले आप एक प्याले में पानी भर के रख लें और आप कोई एक वक़्त मुख्तस कर लें कि आप किस वक़्त फ्री होते हैं, आप किस टाइम आप फ्री होते हैं और आप कौन सा वक़्त अमल को दे सकते हैं। आप उस एक टाइम को अपने लिए ख़ास कर लें और आप जब एक वक़्त को मुख्तस कर लेंगे, ख़ास कर लेंगे, कोई एक टाइम तय कर लेंगे, फिर आप रोज़ाना उसी टाइम अमल करने के लिए बैठेंगे। और सबसे पहले आप प्याले में पानी भर लें और वो अपने सामने रख लें और सबसे पहले आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर सूरतुल फातिहा पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? सूरतुल फातिहा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। इसको कैसे पढ़ेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की आखिर में मीम है, इस मीम को आप लाम के साथ मिला देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह में जो अलिफ के बाद लाम है, मीम को लाम के साथ इस तरह मिलाकर पढ़ेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ठीक है। आप किसी बर्तन में, प्याले में पानी भर लिया
اس کے بعد آپ عمل کو اس طرح شروع کریں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین، اس طرح آپ سورۃ الفاتحہ پڑھ لیں گے۔ اب آپ نے سورہ فاتحہ پڑھ لی، اس کے بعد آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم مکمل پڑھنے کے بعد قرآن پاک کی آخری 2 سورتیں پڑھیں گے، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ دونوں صورتیں آپ پڑھیں گے، بس ان دونوں صورتوں سے پہلے ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے۔ جب آپ ایک مرتبہ پڑھ لیں گے تو آپ اس کو ایک مرتبہ شمار کریں گے۔ آپ نے اس طریقے سے 101 مرتبہ یہ عمل کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پوری پڑھنے کے بعد آخر میں ایک مرتبہ سورۃ الفلق اور سورۃ الناس پڑھیں گے۔ جب یہ پڑھ لیں گے تو اس کے بعد پھر عمل کریں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، پھر آخری 2 صورتیں، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، پھر آخری 2 صورتیں۔ اب یہ عمل آپ 101 مرتبہ دہرائیں گے، نہ اس سے ایک کم نہ اس سے ایک زیادہ، تعداد کا آپ خاص خیال رکھیں گے، 101 مرتبہ بس۔ جب آپ 101 مرتبہ پڑھ لیں گے اس کے بعد آخر میں آپ نے 12 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین اس طریقے سے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، بیچ میں 101 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پوری پڑھنے کے بعد آخری 2 صورتیں پڑھنی ہیں، اور اس کے بعد آخر میں درود ابراہیمی کو 12 مرتبہ پڑھیں گے۔ اب آپ نے یہ عمل کر لیا، اس کے بعد جو آپ نے پانی بھرا ہوا ہے اس پر دم کر دیں گے۔ اب یہ دم کیا ہوا پانی جادو کے مریض کو پلائیں اور اس کے جسم پر چھڑکیں، اور وہ مریض جس کمرے میں رہتا ہو یا رہتی ہو اس کمرے کی دیوار پر اس پانی کو چھڑکیں۔ انشاءاللہ 5 دنوں میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جادو کا نام و نشان بھی مٹ جائے گا۔ میں یہ آپ کو عمل بڑے دل سے بتا رہا ہوں، اور میری چاہت ہے کہ آپ اس عمل کو کریں۔ اگر آپ کسی جادو ٹونے میں پھنسے ہوئے ہیں، آپ پر جادو ٹونا ہوا ہے، تو آپ اس عمل کو کریں، اور 5 دنوں کا عمل ہے، 5 دنوں میں آپ کو اس کا نتیجہ نظر آ جائے گا۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو آپ لائک کریں، اور ثواب کی نیت سے، صدقہ جاریہ کی نیت سے اس کو آگے شیئر کر دیں، اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیا کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں اگلے ایک نئے وظیفے کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا اور اپنے آس پاس والوں کا خیال رکھیے گا، اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔